अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। आज ही बहुत मज़ेदार सी रेसिपी बनने जा रही है पीटा ब्रेड की। घर में होममेड शवारमा ब्रेड और साथ ही आपको बनाना सिखाएंगे बाज़ार के जैसा शवारमा। सबसे पहले हम चलते हैं पीटा ब्रेड की तरफ, जिसके लिए हमें लेना है मैदा। 3 कप मैदा लेंगे, उसमें चीनी डलेगी 1.5 टीस्पून, सॉल्ट जाएगा इसमें 1 टीस्पून। भर के नहीं डालना आपने, थोड़ा सा साफ साफ जो होता है ना, ठीक है। अब इसमें हम डालेंगे ईस्ट 1.5 टेबल स्पून। अगर तो आपकी इंस्टेंट ईस्ट है तो आप डायरेक्ट इसमें डाल सकते हैं। अगर इंस्टेंट नहीं है तो आप उसको नीम गर्म पानी में ढक कर रख दें 10-15 मिनट के लिए, तो वो राइस हो जाएगी। फिर आपने इसमें डाल देना। इसमें डालेगा ऑयल, इसको अच्छी तरह मिक्स करें। और इसमें आपने नीम गर्म पानी लेना है 1 कप। बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा और ठंडा भी नहीं, नीम गर्म पानी लेना है। थोड़ा थोड़ा डालते जाएँ और ना इसको गूँथते जाएँ आटे को। थोड़ा थोड़ा डालेंगे तो पूरा हमारा 1 कप पानी 3 कप में, 3 कप मैदे में 1 कप पानी हमारा सारा इसमें आज पूरा डल जाएगा, ठीक है। इसको गूँदें। शुरू में जो आपके आटा है वो आपके हाथों पे भी चिपकेगा, तो आपने इससे परेशान नहीं होना है। इसको 3 से 4 मिनट गूँधते जाएंगे। इस तरह पहले सारा पानी डाल के मिक्स करें, उसके बाद इसको गूँधें 3 से 4 मिनट। 4 मिनट जब आप गूँधते जाएंगे ना, तो खुद ही इसका जो आहिस्ता आहिस्ता ना आपके हाथों से भी आटा साफ़ होता जाएगा, और जो बर्तन से चिपक रहा है ना वो भी अलग हो जाएगा, ठीक है। 4 मिनट बाद हाथ पे ऑयल लगाएं, फिर इसको गूँधें। उसके बाद आपने इसको बाउल में से निकालना है शेल्फ़ के ऊपर, ठीक है। हाथ पे ऑयल लगाएं और इस तरह अपनी हथेली के साथ आपने इसको 3 से 4 मिनट फिर इस तरह करना है, ठीक है। इस तरह करने से आपका जो है ना आटा अच्छा गूँधा जाता है, और जो आपकी जो डो है ना, जो आपकी ब्रेड हम बनाएंगे वो बहुत सॉफ्ट और बहुत मज़ेदार सी बनती है, ठीक है। 3 से 4 मिनट इसको इस तरह करके इसको आपने बॉल बना के आपने एयर टाइट कंटेनर में रख देना है। एयर टाइट कंटेनर नहीं है, इस तरह रखिए। आप ऊपर कोई भी कपड़ा डाल दें और उसके ऊपर ढक्कन दे दें, या तो आप डायरेक्ट भी इसके ऊपर ढक्कन दे सकते ऊपर। अच्छी तरह आपने इसके ऑयल लगा लेना, ठीक है। इसको हम रखेंगे 1 से 2 घंटे। 2 घंटे के अंदर ये राइस हो जाएगा, ठीक है। फूल जाएगा, बड़ी अच्छी हमारी डो फूल जाएगी। अगर इस तरह का होल है तो आप कोई लौंग लेके उसमें डाल सकते हैं, इससे ये एयर टाइट हो जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ। जब तक हमारी डो राइस हो रही है, हम अपने शवारमा बनाने की तैयारी शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें बनानी है रेड चिली सॉस। इसके लिए हमें लेनी है रेड चिली क्रश 3 टेबल स्पून। इसमें 2 चुटकी आपने नमक डालना है। इसमें आपने डाल देना है सिरका। सिरका आपने इतना डालना है कि आपकी जो मिर्चें हैं वो बीच में डूब जाएँ, ठीक है। और इसको आपने 15-20 मिनट के लिए रख देना है, या आधे घंटे के लिए। तो ये जो है ना सारा सिरका चूस लेंगे, खुश्क हो जाएंगी। मुझे ज़्यादा टाइम नहीं मिला था, तो मुझे थोड़ा कम टाइम मिला था, तो मैंने इतना ज़्यादा ही खुश्क नहीं हुआ था। जब खुश्क हो जाए ना, तो आपने इसको किसी भी चट्टू में कूट लेना है, या तो आप ग्राइंडर में ग्राइंड कर लें। इस तरह इसकी पेस्ट बन जाएगी। अच्छी तरह नहीं कूटना गया था क्योंकि इसको टाइम कम मिला था भीगने का, ठीक है। अच्छी तरह कूट लें। ये हमारी बड़ी मज़ेदार सी सॉस, बड़ा मज़ेदार टेस्ट आता है। अब हम चलते हैं चिकन की तरफ। चिकन आप लेना है हाफ़ केजी ब्रेस्ट पीस। अब जो बाज़ार का जो ब्रेस्ट पीस यूज़ करते हैं ना वो सॉफ्ट होता है। उसकी टिप ये है कि आपने पहले तो उसको बहुत बारीक बारीक काट लेना है इस तरह स्ट्रिप्स में, ठीक है। उसके बाद आपने कोई भी हैमर लेने हैं। अगर हैमर नहीं है तो इस तरह आप कुछ भी ले लें, कोई डंडा, या इस तरह मैशर, आलू मैश करते हैं जिससे। इसको अच्छी तरह ऊपर करना है ताकि जो बारीक कटा है ना और बारीक हो जाए, ठीक है। बिल्कुल बारीक सा चिकन का स्ट्रिप हो जाए, ठीक है। सारे चिकन को आप इस तरह करते जाएं और एक बाउल में डाल दें। अब चलते हैं चिकन की मैरिनेशन की तरफ। सबसे पहले जो हमने चिकन में डालना है वो है नमक। नमक आप अकॉर्डिंग टू ये टेस्ट डाल लें। जब फिर हमने जो सॉस तैयार की थी रेड चिली सॉस, उसको हमने हाफ़ टी स्पून इसमें डाल देना है। टिक्का मसाला डालना है आपने 1 टीस्पून। ये जो सॉस है ना ये बहुत मिर्च होती है, ठीक है। अगर आपको ज़्यादा मिर्च पसंद है तो आप 1 टीस्पून भी डाल सकते हैं। योगर्ट आपने डालना है 2 टेबल स्पून, ठीक है। और हाफ़ टी स्पून मिर्च काफ़ी थी। इसके बाद डालेगा इसमें क्रीम 2 टेबल स्पून। अच्छी तरह इसको मिक्स करें और इसको मैरिनेट होने के लिए रख दें 1 घंटे के लिए। अगर आपके पास टाइम कम है तो 1 घंटा इनफ है। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम है तो आप 2 से 3 घंटे के लिए भी रख सकते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे, हमारी जो सब्ज़ियाँ हैं उनको मैरिनेट करने के लिए। सबसे पहले आप लेना है सिरका, उसमें डालना है लेमन जूस, नमक और ऑयल, ठीक है। थोड़ा थोड़ा सारा कुछ डाल लें, 2 to 3 टेबल स्पून। फिर इसमें हमने सारी सब्ज़ियाँ डाल देनी है। शिमला मिर्च, गाजर जूलियन कट करके आपने लंबे लंबे जिस तरह शवारमे में होती हैं उस तरह के, ठीक है। गाजर और बंद गोभी, अगर आपके पास वो पर्पल वाली बंद गोभी है तो आप वो भी डाल सकते हैं। टमाटर भी इसमें डलते हैं, ठीक है, ऑप्शनल है। अच्छी तरह मिक्स करें और इसको रख दें। अब चलते हैं नेक्स्ट सॉस की तरफ। ताज़ीकी सॉस होती है, ये इसकी रेसिपी मेरे चैनल पे मौजूद है, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप जाकर देख सकते हैं, ठीक है। ये हमारी मेन सॉस है जो शवारमे में, बाज़ार के शवारमे में यूज़ होती है अक्सर, ठीक है। अब हम जो हमारी ब्रेड है वो राइस हो गई है। अब फिर आपने अब ऑयल नहीं यूज़ करना, अब आपने जो है इसका खुश्क आटा मैदा यूज़ करना है। फिर इसको आपने हथेली से गूँदना है 3 से 4 मिनट, ठीक है। दोबारा गूँदेंगे, उसके बाद इसके हमने बना लेनी है बॉल्स, यानी कि इसके बना लेने हैं पेड़े।
جتنے آپ نے اگر بڑی تھوڑی سی بریڈ چاہیے کیونکہ بازار کی جو ہوتی ہے نا بریڈ وہ تھوڑی سی موٹی ہوتی ہے، پیڑے تو آپ نے تھوڑے سے بڑے لینے ہیں تاکہ اس طرح کی بن سکے۔ اگر آپ کو اتنی موٹی بریڈ نہیں پسند تو آپ تھوڑی سی پتلی روٹی بھی بنا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس میں آپ 3 کپ میں میرے بن گئے تھے تقریباً 8 پیڑے، ٹھیک ہے۔ پھر اس کو کور کر کے رکھیں گے دوبارہ سے تھوڑا سا تاکہ رائس ہو جائے۔ جب تک وہ رائس ہو رہا ہے ہم چلتے ہیں اپنے چکن کی طرف۔ آئل لینا ہے آپ نے 2 ٹیبل اسپون، اس میں آپ نے ڈال دینا چکن۔ اگر آپ کے پاس گرل ہے پین تو آپ گرل کر لیں چکن کو، نہیں تو آپ اس طرح تھوڑے سے آئل میں اس کو ڈال کے رکھ دیں، کور کر کے رکھ دیں، اور اس کا آئل کا چکن کا اور دہی کا پانی نکلے گا اور اسی میں چکن پک جائے گا۔ اتنا باریک چکن ہے، زیادہ پکانے کی بھی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ بازار کے جو ہوتے ہیں وہ آگ پہ ہی کرتے ہیں نا، فرائی نہیں کرتے وہ۔ تو اگر آپ کو ہے تو آپ کر لیں جیسے باربیکیو کرتے ہیں، ورنہ آپ اس طرح کر لیں، ٹھیک ہے۔ تیز آنچ کریں، جب چکن ہمارا پک جائے گا تیز آنچ کر کے آپ نے اس کا مسالہ اچھی طرح خشک کر لینا، ٹھیک ہے۔ سارے چکن کو آپ باری باری اس طرح کر لیں، اگر ایک بڑا پین ہے تو اکٹھا بھی ہو سکتا ہے، ورنہ الگ الگ کر لیں، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں ہمارا جو یہاں پر چکن ہے یہ فرائی بھی ہو گیا، کک ہو گیا۔ آپ چلتے ہیں اپنے نیکسٹ اسٹیپ کی طرف۔ ہم نے جو پیڑے کو کور کر کے رکھا تھا یہ دیکھیں کتنا پھول گئے ہیں۔ اب چلتے ہیں ان کو پکانے کی طرف۔ ان کو آپ نے ہلکے ہاتھوں سے بیلنا ہے، بہت زور زور سے جس طرح روٹی کو کرتے ہیں اس طرح نہیں کرنا، ہلکے ہاتھوں سے کرنا ہے۔ چاہے تو آپ موٹی جس طرح بازار کی ہوتی ہے اس طرح کر لیں، مجھے تھوڑی بریک چاہیے تو اس لیے میں تھوڑی روٹی کو بریک کیا تھا، ٹھیک ہے۔ اب توا آپ کا اتنا گرم ہونا چاہیے کہ آپ ہلکا سیک لیں گے، اور آگ نیچے بہت آہستہ دم والی آگ پہ آپ نے اس کو رکھنا ہے، لیکن توا گرم کر کے آپ نے اس کی آگ دم والی کر دینی ہے۔ اس کو آپ جیسے ہی اوپر توے پہ ڈالیں گے آپ دیکھیں گے اوپر ببلز بننے لگ جائیں گے۔ ہلکے ہاتھوں سے اس طرح دباتے جائیں، اگر آپ کے پاس کوئی کپڑا ہے کپڑے سے دبا لیں، ہلکا دباتے جانا ہے تاکہ یہ اندر تک کک ہو۔ آگ آپ نے تیز نہیں کرنی، بالکل دم والی ہی آگ پہ آپ نے اس کو کک کرنا ہے، ٹھیک ہے، تاکہ اندر تک یہ اچھی طرح پک جائے۔ دیکھیں کس طرح پھولنے لگ گئی ہے، اسی طرح یہ دونوں سائڈ سے پھول جائے گی۔ یہ دیکھیں ایک سائڈ ہماری ہو گئی، اب اسی طرح ہمیں دبا کے اس کو دوسری سائڈ سے بھی کرنا ہے۔ اسی طرح آپ ساری جو پیٹا بریڈ ہے اس کو آپ ریڈی کریں گے، اس طرح ریڈی کر کے آپ اتار کے رکھ دینا ہے۔ لیکن جب آپ نے اسی ٹائم اگر آپ بنا رہے ہیں شاورما تو ٹھیک ہے، اگر تھوڑی دیر بعد بنا رہے ہیں تو آپ اس کو دوبارہ توے پہ رکھ کے اوپر تھوڑا سا آئل لگائے، جیسے بازار کی ہم پیٹا بریڈ کے ساتھ کرتے ہیں نا، اسی طرح آپ نے گھر میں بھی کرنا ہے۔ اوپر تھوڑا سا آئل لگا کے اس کو سیکنے سے بریڈ کو کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور پھر اس کو یوز کریں تاکہ گرم گرم بریڈ کا آپ کو پیٹا بریڈ کا مزہ آئے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ میری ریسیپیز آپ کو پسند آتی ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا، میری ویڈیوز کو لائک کرنا مت بھولیے گا تاکہ اور اچھی ریسیپیز آپ کو ٹائم پر مل سکیں، ٹھیک ہے۔ تو دیکھیں کتنی اچھی پھول گئی ہے ہماری بریڈ۔ اسی طرح آپ نے ساری پیٹا بریڈ کو تیار کر لینا ہے۔ دوسری طرح ہمارا چکن بھی ہو گیا ہے، ہماری سوس بھی تیار ہو گئی ہے۔ اس میں ایک اور سوس لگتی ہے مایو سوس، ٹھیک ہے، گارلک مایو سوس، سوری، اس کی بھی ریسیپی میرے چینل پر موجود ہے، میں اس کا لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گی۔ اس کے علاوہ اگر آپ سرچ بھی کریں میرے چینل کے نیم سے تو آپ کو وہ اس کی ریسیپی مل جائے گی، ٹھیک ہے، ورنہ ڈسکرپشن میں اس کا لنک موجود ہے۔ اب نیکسٹ اسٹیپ ہے ہمارا چکن جو ہم نے کوک کیا تھا اس کو ہم نے چھوٹے چھوٹے پیسز میں کٹنگ کر لینا ہے، کیونکہ اتنے بڑے بڑے پیس تو شاورما میں نہیں لگیں گے، آپ کی بریڈ جو ہے وہ پھٹ جائے گی، ٹھیک ہے۔ سارے پیسز کو اس طرح آپ رکھیں، اگر آپ کے پاس کٹنگ بورڈ ہے آپ کٹنگ بورڈ پہ رکھ سکتے ہیں، ورنہ اس طرح آپ کسی بھی ٹرے میں رکھیں، اور اس کو سارے کو چھوٹے چھوٹے شریڈ نہیں کرنا، آپ نے چھری سے کرنا تاکہ تھوڑے تھوڑے موٹے ہوں، منہ میں آتے ہیں بہت مزیدار لگتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کو اس طرح کر لینا ہے، دیکھیں سارا چکن آپ نے اس طرح کر لینا ہے۔ اس کے بعد آپ کوئی بٹر پیپر لیں، اگر نہیں اویلیبل تو آپ گھر کا پیپر لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے، رجسٹر کا۔ اس کے بعد بریڈ رکھیں، بریڈ بہت گرم تھی اس کو ہاتھ نہ، اس طرح میں نے اس کو تھوڑا سا آئل لگا کے اس کو دوبارہ کوک کیا تھا۔ مایا گارلک مایا سوس لگے گی اوپر، جو ہم نے ریڈ چلی سوس لگائی تھی، اگر آپ کو مرچ زیادہ پسند ہے تو آپ زیادہ لگا سکتے ہیں، اسی سے آپ کا مرچوں کا ٹیسٹ آتا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر کم پسند ہے تو صرف ½ ٹی اسپون آپ لگا لیں۔ اوپر ہم ویجیٹیبلس رکھی ہیں، اوپر آپ نے تہذیب کی سوس لگانی ہے، اوپر چکن لگانا ہے، اور اگر چاہیں تو کیچپ بھی لگا سکتے ہیں، ورنہ کیچپ کو ساتھ سرو کر لیں اور اس طرح اس کو فولڈ کر لیں۔ بہت مزیدار بہت آسان سی ریسیپی ہے، اب آپ بھی فٹافٹ کچن میں جائیں، اپنے پیارے گھر والوں کو بنا کے کھلائیں۔ مجھے کمنٹ سیکشن میں لازمی فیڈ بیک دیجیے گا کس طرح کی آپ ریسیپی بنی۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں اگلی ریسیپی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔